बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम और न्यूज़ के साथ में हूँ मैं नज़र रुख करते हैं खबरों का। हैदराबाद सीन इंटीग्रेटेड एमरजेंसी एंड हेल्थ सर्विस रेस्क्यू 1112 मुहर्रमुल हराम के दौरान एमरजेंसी तैयारियों और सहूलियात की निगरानी के लिए मुतहर्रिक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ब्रिगेडियर तारक कादर लकीर ने सूबे के मुख्तलिफ अजला का दौरा किया। स्टेशन, इंतजामी अमूर, सिक्योरिटी, तिब्बी खिदमात और एमरजेंसी रिस्पॉन्स के हवाले से मुकम्मल ब्रीफिंग ली गई। ब्रिगेडियर तारक लकीर ने डिप्टी कमिश्नर बदीन यासिर भट्टी, SSP बदीन कमर रजा जिस्कानी, सेक्टर कमांडर रेंजर कर्नल रजा अहमद, DC हैदराबाद, DHO हैदराबाद और दीगर अहम शख्सियात से मुलाकातें की। एम्बुलेंस सर्विस, रैपिड रिस्पॉन्स बाइक यूनिट फील्ड में मौजूद अमले में मॉनिटरिंग और सिस्टम्स का भी मुआयना किया गया। ब्रिगेडियर तारक कादर लकीर ने कहा कि अदारा न सिर्फ एमरजेंसी के वक्त पर रिस्पॉन्स पर यकीन रखता है बल्कि ज़िले इंतजामी, पुलिस और अवाम के साथ हम आहंगी से काम करने का भी अज़म रखता है। अब खबर शामिल करते हैं डेरा गाजी खान की जानब, जहां से हमारे डिस्ट्रिक्ट नामाई नगार गुलाम शबीर लशारी की रिपोर्ट के मुताबिक तहसील कोट चूठा मोजा नवा शुमाली में सफाई मुहिम भरपूर अंदाज में जारी। वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज शरीफ के विजन सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत मोजा नवा शुमाली और इससे मुल्हिका इलाकों में सफाई मुहिम मौसर अंदाज से जारी है। सुपरवाइज़र हमजा खान बुजदार और सैयद डॉक्टर मोहम्मद नकी शाह की क़यादत में टीमें बस्ती वडानी, बस्ती लशारी, शेरवाला, बस्ती बशीर अहमद लशारी समेत दीगर करीबी बस्तियों में मसाजिद, इमाम बारगाहों और गली महलों में सफाई के इंतजामात अंजाम दे रहे हैं। अवाम ने सफाई के मौजूदा इकदामात को सराहते हुए वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज शरीफ और उनकी टीम के लिए नेक तमन्नाओं का इजहार किया। इनका कहना था कि सफाई जैसे अहम अवामी मसाइल पर अमली इकदामात हुकूमत की संजीदगी का मज़र हैं। मोजा नवा शुमाली में सफाई का मौजूदा निज़ाम मिसाली और काबिल तकलीद करार दिया जा रहा है। खबर शामिल करते हैं हाफिजाबाद से। हमारे ओन न्यूज़ के डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर चमन अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक हाफिजाबाद तर्जमान फूड अथॉरिटी लस्सी पीने से 12 अफराद की हालत गैर होने का मामला। DG फूड अथॉरिटी आसम जावेद का फौरी नोटिस। DG फूड अथॉरिटी के हुक्म पर फूड सेफ्टी टीमों का तहकीकात मुकम्मल, रिपोर्ट पेश। मुतासरीन ने घर में बनी कच्ची लस्सी पी जिससे तबीयत खराब हुई। तर्जमान फूड अथॉरिटी भैंस के ताज़ा दूध से बनी लस्सी पीने से हालत बिगड़ी। तर्जमान फूड अथॉरिटी इसी दूध की चाय पीने वाले अफराद को कुछ नहीं हुआ। तर्जमान फूड अथॉरिटी डॉक्टर्स के मुताबिक तमाम फैमिली मेंबरान की तबीयत खतरे से बाहर है। आवाम से गुजारिश है कि मौसम के पेश नज़र अपने खाने पीने में एहतियात करें। अशिया खुर्दनोश को ढाँप कर रखें। ताज़ा बनी अशिया को खुराक का हिस्सा बनाएं। खुराक से मुतल्लक किसी भी किस्म की शिकायत की सूरत में 1223 पर कॉल करें। तर्जमान फूड अथॉरिटी। शेखुपुरा से खबर शामिल करते हैं। ज़्यादा गंदम उगाओ मुहिम के तहत ग्रीन ट्रैक्टर की मुफ्त तकसीम की तकरीब ज़िला कौंसल हॉल में मुनक्कद हुई। वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज शरीफ के ज़राई विजन और ज़्यादा गंदम उगाओ मुहिम के तहत ग्रीन ट्रैक्टर की मुफ्त तकसीम की तकरीब में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की और ट्रैक्टर्स की कुरानंदाज़ी के ज़रिए देही इलाकों के मेहनतकश किसानों में मुफ्त ट्रैक्टर तकसीम किए गए। मज़ीद तफसीलात जानते हैं नुमाइंदा ऑन न्यूज़ मियाँ फ़हीम से। शेखुपुरा ज़िला कौंसल हॉल में मुनक्कदा इस तकरीब में डिप्टी कमिश्नर शेखुपुरा शाहिद इमरान मार, सदर प्रेस क्लब मुबशर हसन भट्ट, मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शहबाज शीना समेत ज़िले अफसरान और किसान बरादरी की बड़ी तादाद ने शिरकत की। वफाकी वज़ीर राना तनवीर हुसैन ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वज़ीर आला पंजाब मगर नवाज का ये इनकलाबी कदम किसानों को बाख्तियार बनाने, ज़रूरी पैदावार में इजाफे और देही मईशत को मुस्तहकम करने की जानब अहम पेशरफ्त है। वफाकी वज़ीर राना तनवीर की ज़्यादा गंदम उगाओ मुहिम के तहत मुफ्त ग्रीन ट्रैक्टर मिलने पर किसान बरादरी को मुबारकबाद दी और मज़ीद कहा कि हुकूमत किसानों की फलाह बहबूद के लिए मज़ीद इक़दामात भी जारी रखेगी। इसी प्राइस पे ही आप लोग नामा को छोड़ जाएंगे वो फसल। ये बहुत ज़रूरी है। पाकिस्तान इस वक्त मैं आपसे बड़े दर्द से कह रहा हूँ कि 50 की दहाई में जो 50 की दहाई थी और 60 की दहाई वहाँ पाकिस्तान बहुत आगे था दुनिया में, ज़राअत में उनकी पैदावार ज़्यादा थी। लेकिन इंडिया जिसमें कैद था, मैं कैद था इंडिया में हिंदुस्तान में, या बहुत सारे मुल्क पीछे से मारे। आज वो सारे मुल्क अपनी जो आबादी है उसको फैला के एक्सपोर्ट भी कर रहे हैं। ये सिर्फ हुकूमत ने उसकी सप्लाई और उसकी प्राइस जो कीमत है उसको स्टेबल किया हुआ है। उसमें कोई ना शामिल आती है ना ही प्राइस में कोई ऐसा होता है कि जी आप अगर 40 कीमत है कम हो सकती है, लेकिन ये नहीं कि कुछ 6,000 हो गया कुछ आपको पीछे एक्सपीरियंस होता रहा है।
رپورٹس میں بڑی توجہ دے رہے ہیں. جو سیڈ ہے بیج اس پہ خاص بالخصوص وزیر اعظم صاحب بہت فوکس کر رہے ہیں کہ آپ کو سرٹیفائڈ بیج دیا ہے جس سے پیداوار بڑھے. اور سرٹیفائڈ بیج کے لیے بہت سارے ہم نے پروگرام شروع کیے ہیں, جیسے نقلی بیج کا جو چانس ہے بالکل زیرو ہے, اور اس کے لیے بڑی سزائیں مقرر کی ہے جو جعلی بیج دے گا. اور جو کسان کو جعلی بیج ملے گا اگر ثابت ہو گیا تو اس کو کمپنسیشن بھی دی جائے گا. وہ جو بیج والے ہیں وہ اس کو خاطر خواہ طور پہ فوری طور پہ کمپنسیٹ کیا جائے گا. قومی سطح پہ بھی ہمارے قومی سطح پہ بھی ہمارے پاکستان کے اندر کہ پنجاب کی جو حکمرانی ہے یا پنجاب کے جو معاملات ہیں وہ بہتر انداز سے چاہتے ہیں, ہر شعبہ میں بہتر انداز سے چاہتے ہیں. جہاں تک ایگریکلچر کا تعلق ہے اس پہ میں آپ سے گزارش کرنا چاہتا ہوں. آپ ہمارے میں خود بھی کسان, آپ میرے ذمہ دار کسان بھائی ہیں, اس میں کوئی شک نہیں کہ 1-2 سال سے مشکلات ہیں ہمارے کسانوں کے لیے, لیکن اس میں میری آپ سے گزارش ہے کہ حکومت کو ہمارے وزیر اعظم صاحب شہباز شریف صاحب ایگریکلچر کا جو سیکٹر ہے, جو زراعت کا شعبہ ہے, ان کی پرائورٹی نمبر 1 ہے, ترجیح ان کی نمبر 1 ترجیح ہے. جتنا کام وہ زراعت پہ کر رہے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں کہ آپ کی بہبود کے لیے, آپ زراعت کی گروتھ پیداوار بڑھانے کے لیے رات دن اس پہ کام کر رہے ہیں, بہت زیادہ فوکس کر رہے ہیں. چائنا کے ساتھ ہمارا بہت زیادہ دوسرے ممالک زراعت میں آگے ہیں, ان کو سرچ پہ ساتھ ملا کے اچھے بیج نکال رہے ہیں جس سے پیداوار بڑھے. اور تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سارے جو پروگرام مرکز میں ہیں یہ زراعت کی پیداوار بڑھانے کے لیے. اور پنجاب میں جس طرح کام ہو رہا ہے, پنجاب میں بالخصوص اس صوبے میں 80 ارب کا آپ لوگوں کے لیے, کسانوں کے لیے پیکیج کچھ کر رہی ہے. وہاں محنت کریں گے, آپ محنت کریں گے, نئے جو بیج ہیں استعمال کریں گے, جہاں نئی مشینیں استعمال کریں گے. اگر ہارویسٹر اگر آپ اچھا استعمال کریں گے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ 10 من 8 سے 10 من یہ بہتر ہے کہ ہر ایکڑ میں 8 سے 10 من کی رقم آپ کی ضائع ہوتی ہے. اگر بہتر ہارویسٹر استعمال کریں گے تو جس طرح میں نے کیا تھا ہارویسٹر بنیاد استعمال نئی ٹیکنالوجی ہے تو وہاں 6 کلو صرف اس میں ضائع ہوئی, 6 کلو جہاں 10 من ضائع ہوئی. 10 من تو یہی ایکڑ میں آپ کی بڑھ جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ کو محنت کرنا ہے, آپ کو نئی ٹیکنالوجی استعمال کرنی ہے, آپ کو ہم پوری مدد کرنے کے لیے تیار ہیں. 1000 وزیر اعظم صاحب نے بھیجا ہے, ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں, پروفیسر ہیں چائنا میں, اپنے خرچ پہ, گورنمنٹ کے خرچے پہ, کہ وہاں سے ٹریننگ. بہاولپور اجمل جبیر کی رپورٹ سے تحصیل حاصل پور وفاقی ایڈیشنل جوائنٹ سیکرٹری قومی امن کمیٹی بین المذاہب ہم آہنگی انسانی حقوق محمد قاسم سلیم خان غازی خانہ, صدر پریس کلب جمال پور سید خیزر عباس کیلانی, سینئر نائب صدر پریس کلب جمال پور شیخ سجاد پیر اعجاز خاشمی, سینئر وائس پریزیڈنٹ پنجاب کے ہمراہ مرکزی امام بارگاہ قائم پور اور جمال پور تحصیل حاصل پور میں مختلف جلوس کے روٹ کا وزٹ کیا. سیکیورٹی پر موجود ASI جاوید کاظمی اور دیگر سے ملاقات کی, سیکیورٹی انتظامات کا جائزہ لیا. عزاداروں سے ملاقات کی, ملک و قوم کی خوشحالی اور سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی گئی. گرمی میں سیکیورٹی دینے والے پنجاب پولیس, پیٹرولنگ پولیس, ریسکیو 1122, صاف ستھرا پنجاب اتھارٹی اور اسپیشل برانچ کے افسران اور جوانوں کو سلام پیش کیا گیا. وفاقی ایڈیشنل جوائنٹ سیکرٹری قومی امن کمیٹی محمد قاسم خان اور صدر پریس کلب سید خیزر عباس کیلانی اور پیر اعجاز خاشمی نے کہا کہ تمام محکمہ جات کو ایک ساتھ مل کر امن و امان کی فضا کام کرنے پر دلی خوشی ہوئی. DPO بہاولپور محمد حسن اقبال, STPO بخت ناصر اور تمام متعلقہ SHOs اور ان کی ٹیم نے پوری تحصیل میں قائم امن کے لیے دن رات محنت کی, جس پر خراج تحسین پیش کرتے ہیں.
कराची सिंध से हमारे ब्यूरो चीफ इरफान मरी के मुताबिक तहरीर ज़ेर गौर मोहम्मद फुरकान सुल्तान सिंध हुकूमत की जानब से गाड़ियों की सिंधी अजरक नंबर प्लेट के ना लगाने पर शहरियों को चलान करना काबिल गौर है। यकीनी तौर पर सकाफती विरसे की तरवीज एक मुस्बत कदम, लेकिन क्या ही बेहतर होता अगर यही सख्ती गुर्बत के हाथ में महंगाई के कंट्रोल और बेरोजगारी जैसे हकीकी अवामी मसाइल पर दिखाई देती। आज सिंध का आम शहरी महंगाई, बेरोजगारी, तालीम, सेहत और पीने के साफ पानी जैसी बुनियादी सहूलियात के लिए तरस रहा है। अगर हुकूमत अपनी तवानाइयाँ और वसाइल इन मसाइल के हल की तरफ लगा दी तो न सिर्फ अवामी रिलीफ मुकम्मल होता बल्कि हुकूमत का असल मकसद यानी अवाम की खिदमत भी पूरा होता। सकाफत अहम है मगर मईशत और बुनियादी इंसानी ज़रूरियात इससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी हैं। अजरक नंबर प्लेट से ज़्यादा अजरक पहनने वाले इंसान की भूख मिटाना ज़रूरी है। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अहमद काजी की इस रिपोर्ट के मुताबिक नारोवाल डीपीओ नारोवाल की क़यादत में आईटी ब्रांच डीपीओ ऑफिस नारोवाल की ई गैजेट एप्लीकेशन की मदद से बड़ी कार्रवाई। नारोवाल पुलिस का चोरीशुदा मोबाइल फ़ोन की शनाख्त और वापसी का मौसर निज़ाम। मुख्तलिफ अजला के चोरीशुदा गुमशुदा लाखों रुपये मालियत के मोबाइल फ़ोन ई गैजेट ऐप के जरिए बरामद करके मुतलका अजला को भिजवाई गई। डीपीओ नारोवाल ने इंचार्ज आईटी ब्रांच को शानदार कारकर्दगी पर शाबाश दी। आवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ नारोवाल पुलिस की अवलीन तरजीह है। सबतपुर की खबर। खाम गुलाम कादर शेख कम्युनिटी ज़िला सबतपुर वज़ीर आला बलोचिस्तान सेक्रेटरी हेल्थ बलोचिस्तान से दस्तबदस्ता अपील करते हैं। 14 कमरों पर मुश्तमिल सिविल अस्पताल हैरदीन गुलाम कादर शेख ने अपने बयान में कहा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं अपने ऑन न्यूज़ ब्यूरो चीफ जाफ़र खान बलोच से। जी जाफ़र खान बलोच, गुलाम कादर शेख ने अपने बयान में क्या कहा, तफसीलात से आगाह कीजिए। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम शेख कम्युनिटी ज़िला सोबतपुर जनाब वज़ीर आला बलूचिस्तान से जनाब सेक्रेटरी हेल्थ बलूचिस्तान से दस्तबदस्ता अपील करते हैं। 14 कमरों पर मुश्तमिल सिविल अस्पताल हैरदीन तहसील हैरदीन जो कि ज़िला सोबतपुर में वाक़या है। कुछ अरसा हुआ महकमा हेल्थ के अफसरान बाला ने अपनी मनमानी करके दूसरी जगह पर आर्जी तौर पर शिफ्ट की है, जिससे तकरीबन 5000 अफराद इलाज मुआवजा की सहूलत से महरूम हो गए हैं। बीमारी की वजह से आवाम तड़प रही है, लोग मर रहे हैं। हम शेख कम्युनिटी वज़ीर आला बलूचिस्तान हुकाम बाला से 10 वस्ता अपील करते हैं सिविल अस्पताल हैरदीन को वापस अपनी असली जगह पर बहाल किया जाए। जनाब की एन नवाजिश होगी। शेख कम्युनिटी ज़िला सोबतपुर मुतलका DHO साहब इस अस्पताल का फंड दूसरी जगह पर इन्वेस्ट कर रहा है। हम लोगों ने DC साहब ज़िला सोबतपुर को, DHO साहब ज़िला सोबतपुर को बारहा दरख्वास्तें दे रखी हैं मगर अमल नहीं हुआ। हम मजबूरन अवाम रोड पर निकल आएंगे। हरुणाबाद से खबर शामिल करते हैं। हरुणाबाद आस्ताना आलिया हज़रत बाबा सैयद कुतुब अली शाह नकवी कादरी रहमतुल्लाह अलैह महफिल ज़िक्र सैयद शोहदा इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का एहतमाम। मुहिब्बाने अहले बैत का जमे गफ़ीर पूरा दिन नवाज़ रसूल की याद में दूध की सबीलें जारी रहीं। नमाज ज़ोहर के फौरी बाद महफिल पाक का तलावत कुरान करीम से आगाज़ और फिर नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मुनाक़बत अहले बैत पेश किए गए। बाद में सजादा नशीन दरबार आलिया सैयद अली फोल शाह नकवी कादरी ने हिताब में इमाम आली मकाम मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में नजराना क़ीदत पेश किया। महफिल के बाद लंगर का वसी इंतज़ाम किया गया था। महफिल में मरूफ नातख्वां मुबश्शर असगर हुसैनी ने अपने मखसूस अंदाज से महफिल पर वजद तारी कर दिया और शुरकाए महफिल इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गम में आंसू बहाते रहे। बज़म बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर के रूह रवां राशिद नूर गोरी मियाँ वहीद नासिर अराई अदनान यूनुस आफ्ताब मलक लियाकत खलजी समेत उलमाए कराम और इलाका भर से मोती शोबा ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने कसीर तादाद में शिरकत की। अब खबर शामिल करते बंगला गुगीरा से, जहाँ हमारा नुमाइंदा राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक हर साल की तरह इस साल भी अंजमन महरिया नसीरिया वेलफेयर रजिस्टर UC नंबर 4 में 10 मुहर्रम हराम को सबील का एहतमाम किया गया। सबील का आगाज़ सुबह 8 बजे से किया गया और मगरब तक जारी रहेगा। हमारा नुमाइंदा राशिद अली डिवीजन सेक्रेटरी सदी अहमद महरवी के पास मौजूद है। जी राशिद अली, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। आज 10 मुहर्रम यौम आशूरा का दिन है और मैं इस वक्त बंगला गुगरा में जहाँ पे अंजमन महरिया नसीरिया UC नंबर 4 और इस वक्त मेरे साथ जो है वो डिवीज़न सेक्रेटरी सदी अहमद भाई मौजूद है, जो हर साल की तरह इस साल भी आज के दिन 10 मुहर्रम अल हराम को एक बहुत बड़ी सबील का एहतमाम करते हैं। मेरे पास इस वक्त सदी भाई मौजूद है। सदी भाई बताइएगा कि माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह 10 मुहर्रम अल हराम को
تقریباً میرے خیال میں ڈویژن ایریا میں آپ نے آج سبیل کا اہتمام کیا ہے، اس حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ابن زہرا اس تیری شان عبادت پر سلام، ابن زہرا اس تیری عبادت پر سلام، سر پہ قاتل آ چکا ہے اور تو سجدے میں ہے۔ الحمدللہ ڈویژن ساہیوال، امن ڈویژن ساہیوال کی 3 اضلاع ہے، ضلع پاک پتن، ضلع ساہیوال اور ضلع اکاڑا، اور اس کی تقریباً 7 تحصیلیں ہیں اور 20 یونٹ ہیں۔ تو الحمدللہ آج یوم عاشوراء کے دن انجمن مہریہ نصیریہ کے زیر اہتمام، امن ڈویژن کے زیر اہتمام تمام اضلاع و تحصیل و یونٹ اپنی اپنی جگہ شبیلوں کا اہتمام الحمدللہ کیا ہے، جس میں میں ذکر کروں تو تحصیل اکاڑا کا، جو کہ الحمدللہ ڈویژن میں سب سے آگے ہے، اور تحصیل اکاڑا کی جو یونٹ گگیرا ہے وہ سب سے آگے ہے۔ جہاں میں کھڑا ہوں یہ الحمدللہ عرصے 8 سال سے یہ شبیل کا اہتمام کیا جا رہا ہے یہاں پر، تو یہ ہماری تحصیل اکاڑا کی مرکزی شبیل کا یہ یہاں انعقاد کیا جاتا ہے۔ جی الحمدللہ۔ اچھا سدی بھائی، یہ بتائیے گا کہ یہ سبیل آپ نے کب سے سٹارٹ کر دی تھی؟ آج صبح کتنے بجے آغاز کیا ہے، اور یہ تقریباً جو ہے اس کی اختتام جو ہے وہ کب تک آپ کریں گے؟ یہ صبح 8 بجے شروع انشاءاللہ، اور مغرب کے بعد یہ اختتام پذیر ہوگی۔ اور جو ڈویژن ساہیوال ہے اس کی جو قیادت فرما رہے ہیں وہ ہمارے چودھری شکیل احمد مروی صاحب، وہ ڈویژن ڈائریکٹر ہے جو اس کی قیادت کر رہے ہیں امن ڈویژن ساہیوال۔ خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے۔ ہمارے نمائندے طارق محمود ارشاد کی رپورٹ کے مطابق لیاقت پور میں ریٹائرڈ پروفیسر ڈاکٹر محمد جاوید پتافی تشریف لائے۔ ڈاکٹر وقاص جاوید پتافی کے والد مدثر فارمیسی لیاقت پور تشریف لائے اور شاندار فارمیسی چلانے پر مبارکباد پیش کی۔ پنجاب کے پسماندہ ضلع راجن پور سے تعلق رکھنے کے باوجود آپ کی اردو ادب کے لیے خدمات قابل ستائش ہیں۔ آپ نے 34 سال پنجاب کے مختلف تعلیمی اداروں میں بطور معلم کام کیا۔ آپ 3 مارچ 2023 کو گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج راجن پور سے بطور سربراہ شعبہ اردو ریٹائرڈ ہوئے۔ آپ کی بہترین تنصیف اردو غزل میں عورت کا تصور 2018 میں شائع ہوئی۔ اسی موضوع پر شاندار تحقیقی کام کی بدولت 6 دسمبر 2008 میں آپ کو پنجاب یونیورسٹی لاہور سے PhD کی ڈگری سے نوازا گیا۔ آپ کی بہترین تربیت کا عکس اور ملنسار آپ کے بیٹے ڈاکٹر محمد وقاص جاوید پتافی میں خوب جھلکتا ہے، جو کہ پچھلے تقریباً 2 سال سے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال لیاقت پور میں بطور سربراہ شعبہ TB چیسٹ میڈیسن اپنی خدمات بہت احسن طریقے سے سر انجام دے رہے ہیں۔ شامل کرتے ہیں ہمارے نمائندے علی رضا سومرو کی رپورٹ کے مطابق سابق شوہر کا گھر پر حملہ، بیوی کا بھائی راشد شیخ جاوید جہاں بحق راشد شیخ کو ڈنڈوں اور تشدد کے باعث جہاں بحق اہل علاقہ کا اسپتال کے باہر احتجاج۔ 2 سال قبل سائمہ شیخ نے مشوق شیخ سے عدالت سے طلاق لی تھی، ملزم دھمکیاں دیتا رہا۔ مشوق شیخ علی حسن شیخ نادر شیخ اور دیگر نے گھر پر رات کے حملہ کیا۔ پوسٹ مارٹم کے بعد لاش پرزہ کے حوالے، قاتلوں کی گرفتاری کا مطالبہ۔ کامران سلاری کی رپورٹ کے مطابق سرکل آفیسر اینٹی کرپشن سیالکوٹ ملک ندیم منور کی کارروائی، نائب تحصیلدار جاوید محمود باقری اور پٹواری حالت بد کو گرفتار کر لیا۔ ملک ندیم منور دبنگ پولیس آفیسر ہیں جو کرپشن کے خلاف زیرو ٹالرنس رکھتے ہیں، مقدمات اندراج بلا تاخیر کرتے ہیں۔ ملک ندیم منور نے ملزمان کے خلاف میرٹ پر انکوائری میں گناہگار قرار دے کر عدالت سے ضمانت خارج کروا کر ملزمان کو حراست میں لے لیا۔ اینٹی کرپشن جج گجرانوالہ نے نائب تحصیلدار محمود جاوید باقری اور حالت بٹ پٹواری موزہ بھانو پنڈی جام کے چیمہ میں غلط نشاندہی کرنے پر مقدمے میں ضمانت خارج کر دی۔ پولیس نے گرفتار کر کے دونوں ملزمان کو حوالات میں بند کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق جام کے چیمہ بیگ چک کے نامور وکیل محمد زبیر بٹی ایڈوکیٹ نے تحصیلدار ڈسکہ محمود جاوید باقری اور حالت بٹ پٹواری کے خلاف انہوں نے انسداد رشوت ستانی ڈپارٹمنٹ میں مقدمہ درج کروا رکھا تھا، جس پر آج اینٹی کرپشن جج نے دونوں ملزمان کی ضمانتیں خارج کر دیں، جس پر پولیس نے دونوں ملزمان کو گرفتار کر کے حوالات بند کر دیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔